नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बात करेंगे मौत के लम्हात और कब्र के अहवाल पर। अब देखें कि मौत का आना तो बरहक है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, कि हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। लिहाजा अक्लमंद शख्स वो है कि जो अपनी मौत को याद रखे, क्योंकि मौत को जो याद रखेगा वही नेक अमाल की तरफ रागिब रहेगा और साथ साथ अपनी इस्लाह करता रहेगा। सूरत अल-नहल की आयत नंबर 32 में है, जब फरिश्ते उन लोगों की जान निकालते हैं जो पाक हैं तो अस्सलामु अलैकुम कहते हैं और कहते हैं कि अपने अमाल के बदले में तुम जन्नत में जाओ। अब ये देखें कि ये नेक लोगों की कितनी बड़ी खुशनसीबी है कि जब मौत के फरिश्ते उनके पास आते हैं तो वो किसी भी घबराहट का शिकार नहीं होते, क्योंकि फरिश्ते आते ही उनको अस्सलामु अलैकुम कहते हैं। और ये उनकी सबसे बड़ी कामयाबी है, जिससे वो मालूम कर लेते हैं कि उनका अब आइंदा इंजाम क्या होने वाला है। और ऐसे नेक लोग फरिश्तों को देखकर खुशी का इजहार करते हैं। ये तो हो गया कि नेक लोगों का अहवाल कि जब उनके पास फरिश्ते आएंगे तो क्या मामला होगा। अब हम देखते हैं कि नाफरमान लोग जो हैं, शिर्क करने वाले हैं, अल्लाह ताला के नाशुक्रे लोग जो हैं, उनका क्या हाल होगा। सूरत मोहम्मद की आयत नंबर 27 और 28 में इरशाद बारी ताला है, फिर कैसा हाल होगा जब फरिश्ते उनकी जान निकालेंगे जो नाफरमान हैं और उनके मुंह और पीठ पर गुर्ज मारते जाते होंगे। ये इसलिए कि वो उस राह चले जिससे अल्लाह नाखुश है और उसकी खुशी नापसंद की, तो उसने उनके अमलों को बर्बाद कर दिया। अब देखें कि अमलों को बर्बाद करने से मुराद ये है कि अगर इंसान कलमा गो नहीं है, वो शिर्क कर रहा है, बिदात में पड़ा हुआ है, तो ऐसे शख्स के जो अमाल हैं, जो नेक अमल वो दुनिया में वो करता रहा है, तो अल्लाह ताला उसको बर्बाद कर देगा, क्योंकि उसने अपने नेक अमाल के साथ साथ शिर्क भी किया। अल्लाह की ज़ात के साथ औरों को उसने शरीक ठहराया। जो शख्स अपने बुरे अमाल की वजह से जहन्नुम में जाएगा तो जाहिर है कि उसके अच्छे अमाल ज़ाया हो जाएंगे, क्योंकि उसने अपनी इबादत में, अपने नेक अमाल में खालिस अल्लाह की रज़ा को शामिल नहीं किया। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र का अहवाल बताते हुए फरमाया, तुम में से जब कोई शख्स मर जाता है तो उसको रोज़ाना सुबह और शाम उसका ठिकाना दिखाया जाता है। अगर वो जन्नती है तो उसको जन्नतियों का ठिकाना दिखाया जाता है, और अगर वो दोज़खियों में से है तो उसे दोज़खियों का ठिकाना दिखाया जाता है। फिर कहा जाता है, ये है तेरा असल मुकाम जहाँ तुझे इसके बाद पहुँचना है, जब अल्लाह ताला तुझे क़यामत के दिन दोबारा उठाएगा। इसे सही बुखारी ने रवायत किया है। अब ये देखें कि हदीस से हमें मालूम होता है कि जो जन्नती है उसको सुबह शाम जन्नत दिखाई जाती है, और जब सुबह के वक्त उसको जन्नत दिखाई जाती है तो वो इसी खुशी में दोबारा से सो जाता है, और जब शाम को उसे जन्नत दिखाई जाती है तो इसी खुशी में वो सोता है और इसी खुशी में वो सुबह करता है। इसी तरह जो दोज़खी हैं उनको भी कब्र में सुबह और शाम दोज़ख दिखाई जाती है, और इसी इज़्तिराब व परेशानी में और शर्मिंदगी में वो दोबारा से फिर वो वक्त आ जाता है जिसमें कि उसको उसका ठिकाना जहन्नुम दिखाया जाता है, और उसको मालूम हो जाता है कि जब भी क़यामत बर्पा होगी तो उसको उसका ठिकाना मिल जाएगा। और इसीलिए जन्नती जो है वो कब्र में ही ख्वाहिश करेगा कि कब क़यामत बर्पा होगी और कब उसको जन्नत में दाखिल किया जाएगा। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 कब्रों के करीब से गुज़रे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन दोनों कब्रों में मुर्दे अज़ाब में मुब्तला हैं और अज़ाब का बाइस कोई बड़ी बात नहीं।
ان میں سے ایک کا قصور یہ ہے کہ وہ پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچتا تھا اور دوسرا چغل خور تھا۔ اسے صحیح بخاری اور صحیح مسلم نے روایت کیا ہے۔ اب دیکھیں کہ اس میں قبر میں عذاب ہونے کی 2 وجوہات بتائی گئی ہیں، ایک پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچنا اور دوسرا چغل خوری کرنا۔ اب دیکھیں کہ یہ دونوں چیزیں اس طرح کی ہیں کہ جن کو انسان معمولی سمجھتا ہے، لیکن یہ دونوں چیزیں قبر میں عذاب کا باعث بن سکتی ہیں۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس عذاب سے سب کو بچائے جو نافرمان اور بد اعمال لوگوں کو قبر میں دیا جاتا ہے۔ اب یہاں پر ان لوگوں پر عذاب کا ذکر ہے کہ جو کہ نافرمان ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ نافرمان لوگ کیسے ہوتے ہیں اور آخرت میں ان کا کیا انجام ہوگا۔ سورۃ عبسہ کی آیت نمبر 40 سے 42 میں ہے، اور کتنے منہ اس دن گرد آلود ہوں گے، ان پر سیاہی چڑھ رہی ہوگی۔ یہ وہی لوگ ہیں جو ہماری آیتوں کے منکر اور ڈھیٹ ہیں۔ اب یہ دیکھیں کہ کن لوگوں کے چہرے گرد آلود ہوں گے اور سیاہی چڑھی ہوگی۔ یہ وہی لوگ ہیں کہ جو کہ زندگی میں قرآن کو اہمیت نہیں دیتے تھے، اللہ کی آیات کو پڑھتے تو تھے، ان کو سمجھتے بھی تھے، لیکن ان پر عمل نہیں کرتے تھے، اور سب کچھ جانتے بوجھتے وہ نافرمانی میں پڑے ہوئے تھے۔ ایسے لوگوں کا فرمایا گیا حدیث کے مطابق کہ اللہ اس عذاب سے بچائے کہ جو کہ ان لوگوں کو دیا جائے گا۔ وہ کس قدر سخت عذاب ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ اللہ اس عذاب سے بچائے۔ اسی طرح سورۃ القیامہ کی آیت نمبر 24 اور 25 میں ہے، اور اس دن کتنے چہرے اداس ہوں گے، وہ خیال کریں گے کہ ان پر کمر توڑ عذاب آنے والا ہے۔ اب دیکھیں کہ اس وقت ان کے چہرے کیوں اداس ہوں گے، کیونکہ انہوں نے اپنی زندگی میں آخرت کی فکر نہیں کی۔ اداسی تو آخرت کی فکر کے لیے ہونی چاہیے تھی، آخرت کے سامان کی کمی ہونے کی وجہ سے اداسی ہونی چاہیے تھی، وقت کو ضائع کرنے کی وجہ سے اداسی ہونی چاہیے تھی۔ اب اداسی کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اور اس حدیث کے آخر میں کہا گیا کہ ان پر ایسا عذاب نازل ہونے والا ہے کہ جو کہ ان کی کمر توڑ دے گا۔ اسی طرح سورۃ الحاقہ کی آیت نمبر 25 سے 28 میں ہے، اور جس کا اعمال نامہ اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، وہ کہے گا، کیا ہی اچھا ہوتا مجھ کو میرا نامہ اعمال نہ دیا جاتا اور مجھے معلوم نہ ہوتا کہ میرا حساب کیا ہے۔ اے کاش موت ہمیشہ کے لیے مجھے ختم کر جاتی اور میرا مال میرے کچھ کام نہ آیا۔ یعنی جب نامہ اعمال انسان کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو اسی وقت وہ سمجھ جائے گا کہ میرے نامہ اعمال میں کیا درج ہے اور کیا میرا انجام ہونے والا ہے، اور ایسا شخص ہمیشہ آنے والی موت کی وہ خواہش کرے گا۔ اور دنیا میں جس مال پر وہ بڑا اتراتا تھا، بڑا تکبر کرتا تھا کہ اس مال سے وہ ہر چیز کو خرید سکتا ہے، لیکن اب وہ اسی مال کو یاد کرے گا اور سوچے گا کہ اس وقت تو میرا مال بھی میرے کسی کام نہ آیا۔ ایسے ہی نافرمان لوگوں کے لیے قبر میں سخت عذاب ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کا خاتمہ بالخیر کرے اور ہم سب کو قبر کے عذاب سے بچائے، آمین ثم آمین۔ اور جب فرشتے موت کے وقت ہمارے پاس آئیں تو ہمیں السلام علیکم کہیں، کیونکہ ایک مومن یہ جان جائے گا فرشتوں کے سلام کرنے سے کہ اس کا کیا انجام ہونے والا ہے۔ اس لیے ہمیں ہر نماز کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو موت کی ہولناکی سے بچائے اور آخرت میں کلمہ شہادت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔